नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेज़बान हया जावेद के साथ आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 28 मई 2024 ईस्वी पर मुताबिक 19 ज़िलक़दा 1445 हिजरी बरोज़ मंगलवार। डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। कल शाम जम्मू के खड़ा मंडाला इलाके में एक पुरस्कार धमाके में 2 खवातीन समेत 3 अफराद के जख्मी होने की खबर है। इत्तला के मुताबिक ये धमाका पीर की शाम लगभग 8:15 पर हुआ। अंदेशा जाहिर किया जाता है कि शायद इलाके में कोई पुराना शल मौजूद था जो धमाके की सूरत में फट गया। जख्मियों को फौरी तौर नजदीकी अस्पताल पहुंचाया गया, जहां सभी की हालत मुस्तहकम बताई जाती है। ताहम पूरे इलाके को कल शाम मुहासरे में लिया गया और पुलिस धमाके की तहकीकात में जुड़ चुकी है। कल श्रीनगर के ब्रेन निशात इलाके में हज़रत आसिम रहमतुल्लाहि अलैह और हज़रत कासिम रहमतुल्लाहि अलैह का सालाना उर्स मुबारक नहायत ही एहतराम व अकीदत के साथ मनाया गया। नमाज ज़ोहर के बाद आस्तान आलिया पर ख़त्मातुल मुअज़्ज़मात और दुरूद अस्कार की महफिल से फ़िज़ा मुअत्तर हुई और सैकड़ों की तादाद में लोगों ने सालाना उर्स पाक में शिरकत करके महफिल रहमत से फैज़याब हुए। मेरा नाम है मौलवी गुलाम मोहद्दीन मीर। मैं बुरज़ामा से ताल्लुक़ रखता हूँ और पिछले 16 सालों से मैं यहाँ इमामत का फरीज़ा अंजाम दे रहा हूँ। आज यहाँ हर साल 27 मई हज़रत आसिम शाह कासिम शाह रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मनाया जा रहा है, तो दूर दूर से यहाँ अकीदतमंद आ रहे हैं। तो हमारा ये मुद्दा और मकसद रहता है कि अल्लाह ताला हमें अपनी उस रहम करम और फजल करम से नवाजे और अपने गुनाहों को मगफिरत फरमाए। कल कांग्रेस के मरकजी दफ्तर श्रीनगर में कांग्रेस लीडरान और कारकुनान ने हिंदुस्तान के पहले वजीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू के 60वें यौम विसाल पर खराज अकीदत पेश किया। लीडरान ने पंडित जवाहरलाल नेहरू को सच्चा इंसान दोस्त करार देते हुए भारत का एक अजीम कायद करार दिया। आज जहानी पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हमारे मुल्क के सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर बने थे, उनके 60वीं डेथ एनिवर्सरी मनाने हम यहाँ आए थे और यहाँ हमारे तमाम सीनियर लीडर साहिबान लीडरशिप हमारी थी। हमारे जो डिस्ट्रिक्ट के लीडर साहिबान हैं वो भी यहाँ तशरीफ़ लाए थे। महिला कांग्रेस यहाँ थी, यूथ कांग्रेस यहाँ थी, जैसे आपने देखा। और ये अहद किया कि जो आज की नफ़रत की सियासत है उसको मोहब्बत से उसका जवाब देंगे और इसका रिज़ल्ट आप आइंदा जो इलेक्शन होंगे उसमें आप देखेंगे कि मोहब्बत की ज़रूर जीत होगी। बंटवारा श्रीनगर में शहरी पैर फिसल जाने से जहलम में गिरकर हलाक हो गया। तफसीलात के मुताबिक श्रीनगर के बंटवारा इलाके में उस वक्त सपे मातम बिछ गई जब एक शहरी दरियाई जहलम में फिसल कर लुकमा अजल बन गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक नासिर अहमद शेख वल्द गुलाम मोहम्मद शेख साकने बंटवारा दरियाई जहलम में अचानक फिसल गया, जिसके नतीजे में वो वहां डूब गया। इलाके के लोगों ने अगरचे शहरी को बचाने की कोशिश की, ताहम दरिया से बाद में उसकी लाश बरामद हुई। इसी दौरान जिले भांडीपुर के सुंबल इलाके में पीर की सफेर एक नौजवान दरियाई जहलम में डूबकर हलाक हुआ। नौजवान, जिसकी शिनाख्त मोहम्मद अशरफ वानी वल्द मोहम्मद यूसुफ वानी साकने इंदरकोट सुंबल के बतौर हुई है, राखी आशाम के मकाम पर दरियाई जहलम में नहाते हुए डूब गया, लेकिन फिर बाद में उनकी लाश बरामद की गई। उधर डलगेट श्रीनगर में भी उस वक्त सफ़े मातम बिछ गई
جب 7 سال کا بچہ مکان کی دوسری منزل سے گر کر موت کی آغوش میں چلا گیا۔ جموں کشمیر میں ملٹنٹوں اور سنگ بازوں کے خاندانوں میں سے کسی بھی فرد کو سرکاری نوکری نہیں ملے گی۔ حکومت نے نہ صرف ملٹنٹوں کو نشانہ بنایا ہے بلکہ دہشت گردی کے ماحولیاتی نظام کو بھی ختم کر دیا ہے۔ NIA کے ذریعے دہشت گردی فنڈنگ کے خلاف کارروائی ہوئی۔ ملیٹنٹ کو مارنے سے پہلے اسے سرنڈر کا موقع دیا جاتا ہے۔ ان کو الگ تھلگ دفن کر کے جلوسوں کے رجحان کو روک دیا گیا ہے۔ امت شاہ۔ وادی میں جھلسا دینے والی گرمی جاری، کازی گنڈ میں پھر 34 ڈگری کے ساتھ نیا ریکارڈ قائم۔ سرینگر میں دن کا درجہ حرارت 32.2 جبکہ جموں میں 42.8 ڈگری سیلسیس درج۔ درجہ حرارت میں اضافہ کے نتیجے میں شہری سرینگر سمیت دیگر علاقوں میں لوگوں کے لیے رات دن تکلیف دہ ثابت۔ راجستھان اور گجرات میں گرمی کی شدید لہر، درجہ حرارت 50 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا۔ ملک کے شمال مغربی اور وسطی حصوں کو 3 دن کے بعد شدید گرمی سے کچھ راحت ملنے کا امکان۔ IMD۔ لوک سبھا انتخابات۔ اننت ناگ رجوری پارلیمانی حلقہ میں ریکارڈ توڑ ووٹنگ پر عوام کو مبارکباد۔ عوام کی پرجوش شرکت ان کے جمہوری جذبے کا ایک متحرک ثبوت ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی۔ جموں کشمیر میں لوک سبھا انتخابات کا پرامن اور احسن طریقے سے انعقاد ہوا۔ تمام ووٹنگ مشینوں کو ہر حلقہ کے ضلع ہیڈ کوارٹر میں سخت حفاظتی انتظامات کے تحت محفوظ کیا گیا ہے۔ PK پول۔ ہماری اگلی حکومت میں ٹیکس دہندگان کی محنت سے کمائی گئی رقم کی زیادہ سے زیادہ قدر اور اثر جاری رہے گی۔ مودی حکومت جدید ٹیکنالوجی اور شفافیت کے ساتھ جاری اصلاحات کو آگے بڑھانے کے لیے پرعزم۔ نرملا سیتارمن۔ ہم نے جو کیا وہ کیا، دفعہ 370 کی منسوخی، CII قانون بنایا اور 3 طلاق کو ختم کیا۔ ایودھیا میں عظیم الشان رام مندر بنایا گیا۔ ہم نے اپنی معیشت کو دنیا کی 5ویں بڑی معیشت بنایا۔ کانگریس کو ہندوستان یا اس کے لوگوں سے کوئی محبت نہیں، وہ پاکستان کے دوست ہے۔ انوراگ ٹھاکر۔ ٹرین کے سفر کی معلومات نہ ہونے پر جموں میں خاتون اور نوجوان کا انوکھا احتجاج۔ پٹری پر بیٹھ کر شری شکتی ایکسپریس ٹرین کو کچھ دیر کے لیے روک دیا، بعد میں سروس پھر بحال۔ لوک سبھا انتخابات کی کارکردگی کا جائزہ لینے اور نتائج پر تبادلہ خیال کے لیے اپوزیشن انڈیا بلاک کے سرکردہ رہنماؤں کی یکم جون کو ملاقات ہونے کا امکان۔ منشیات فروشوں کے خلاف پولیس کی مہم تیز۔ کلگام میں بدنام زمان منشیات اسمگلر NDPS ایکٹ کے تحت گرفتار۔ آخر میں یہ خبر کہ سنگلاخ مقام بیل کاکا میں 83% حق رائے دہی۔ جموں کے سرنکوٹ میں تاریخ کے آئینے میں اپنی نوعیت کا منفرد ریکارڈ۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اپنے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔